السلام علیکم ناظرین پروگرام لائف لائن سان کرے تان میزبان ڈاکٹر واحد بشمون حاضر ہے ناظرین تا خبر دن پروگرام میں اساں تا کے مختلف بیماریوں جو جانے ہے مختلف مہمان ڈاکٹر اساں سامنے اج کے تا کے اساں جانے دیندا سی وہ ہیلتھ پالیسی بابت جانے دیندا سی ہیلتھ جو قانون ٹھیو اکثر جدیں اسپتال میں مریض تمام گھنا ایندا تے ڈاکٹرن سان جے کو مریض کی تکلیف تھی یا کوئی مریض جو اموات تھیو تے ڈاکٹرن تے یا ان اسٹاف تے ان جا جے مریض سے گڈ جے ماण्हू हूंदा आहिनि उहे उन्हनि सां झेड़ो कंदा आहिनि विढ़ंदा आहिनि मारींदा आहिनि त अहिड़ो कहिड़ो कानून ठहियो आहे त डॉक्टरनि खे प्रोटेक्शन हुजे अस्पताल में जेको अमलो उनखे प्रोटेक्शन हुजे ऐं उन सां गॾोगॾु उते को वायलेंस न थिए उते कोई झगड़ो न थिए डॉक्टरनि खे अक्सर अहिड़ियूं शिकायतूं ईंदियूं रहंदियूं आहिनि त डॉक्टरनि खे जेको सो मारकुट कई वेंदी आहे या पैरामेडिकल स्टाफ जी खे मारकुट कई वेंदी आहे हालांकि ॾिठो वञे त डॉक्टरनि जी उन में का ग़लती न हूंदी आहे ज़ाहिर आहे जेकॾहिं मरीज़ तमामु सीरियस आहे त डॉक्टर अलाह त न आहे जो उनखे बचाए सघे थो ज़ाहिर आहे उनजा मुख़्तलिफ़ पहलू आहिनि जेको डॉक्टर ई सम्झी सघे थो आम माण्हू नथो सम्झे पर उनजा अटेंडेंट जेके आहिनि उहे उन डॉक्टर सां उन पैरामेडिकल स्टाफ सां झेड़ो कंदा आहिनि या जहिड़े लाइ तयारु हूंदा आहिनि उन्हनि जूं कहिड़ियूं सज़ा आहिनि उन्हनि खे डॉक्टरनि खे कीअं प्रोटेक्शन मिलंदी ॿियो इहो त छा जेके मरीज़ आहिनि जेके उहे अस्पताल में जॾहिं अचनि था त छा उन्हनि खे का प्रोटेक्शन आहे उन्हनि जी बि का हिफ़ाज़त कई वञे उन्हनि जे मरीज़नि खे बि चङी तरह ॾिठो वञे ऐं इन पहलू ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं हिकिड़ो सिंध गवर्नमेंट कानून पास कयो आहे त डॉक्टरनि खे ऐं पैरामेडिकल स्टाफ खे या हेल्थ स्टाफ खे कीअं प्रोटेक्शन ॾिनी वञे इस्पतालनि जी हिफ़ाज़त कीअं कई वञे बल्कि एसि ताईं आहे त मरीज़ जेके अचनि था उन्हनि खे बि पंहिंजो कानूनी हक़ ॾिनो वञे इन सिलसिले में असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं इन सिलसिले में मूंसां गॾु आहे डॉक्टर मोहम्मद बिलाल सिद्दीकी जेके पाण PhD डॉक्टर आहिनि हेल्थ पॉलिसी मेकर आहिनि पॉलिसी एनालिस्ट आहिनि डॉक्टर साहिबु असां सां गॾु आहे तमामु घणो कमु आहे डॉक्टर साहिबु MBBS डॉक्टर बि आहे PhD डॉक्टर बि आहे हाणे जेको कानून ठहियो आहे उन में बि डॉक्टर बिलाल जो हिकिड़ो वॾो रोल आहे डॉक्टर साहिब खे पुछंदासीं इन कानून मां डॉक्टरनि खे पैरामेडिकल स्टाफ खे या आम माण्हुनि खे कहिड़ो फ़ाइदो आहे इन कानून ते अमल करे असां बहितर जेको सो हेल्थ खे बहितर कीअं करे सघूं था या सिहत खे बहितर कीअं करे सघूं था या वायलेंस खां डॉक्टरनि खे कीअं बचाए सघूं था अचो त पंहिंजे महिमान डॉक्टर बिलाल सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो शुरू कयूं अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप डॉक्टर साहब? अल्लाह का शुक्र कैसे हैं बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब आप आए डॉक्टर साहब माशाल्लाह MBBS की फिर PhD किया फिर आप है हेल्थ पॉलिसी को भी देख रहे हैं बहुत बड़े बड़े पाकिस्तान के इदारों में काम भी किया है जडाऊ यूनिवर्सिटी का नाम पूरी दुनिया में मशहूर है या जेबेस्ट का नाम वो भी माशाल्लाह बहुत सारे उधर काम हो रहे हैं जो कानून बना है आपने कानून सिंध गवर्नमेंट में ज़ाहिर आपकी भी उनमें इनपुट हो दूसरे बहुत सारे उसमें पॉलिसी मेकर्स होंगे इस कानून से एक पैरामेडिकल स्टाफ या डॉक्टरों को क्या सहूलत मिली है या क्या उनको प्रोटेक्शन मिली है? जी बिल्कुल देखिए इसकी थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बताना चाहूँगा कि ये कानून जो बना है वो पूरी एक रिसर्च और पूरी एक एक्टिविटी के बाद हम पता चला कि वो कौन से अवामिल हैं। ये 2015 की दिसंबर से शुरू हुआ है और उसमें ये पता चला हमने ये पता किया पूरी इन्वेस्टिगेशन मिक्स मेथडोलॉजी रिसर्च करके और बहुत सारे इंटरव्यूज़ करके मुख्तलिफ स्टेक होल्डर एम्बुलेंस और इन सब से कि जी क्या वजह है सबसे पहले तो ये कि किन किन हेल्थ केयर वर्कर होता क्या है। तो इससे पहले आम आवाम को नहीं पता था और हम पॉलिसी मेकर्स को भी बहुत कम पता था जो कम लोग होते हैं उनको नहीं पता था कि हेल्थ केयर वर्कर क्या होता है। अब हेल्थ केयर वर्कर वो होता है जो कि डायरेक्ट कम्युनिकेशन में होता है पेशेंट या पेशेंट अटेंडेंट के साथ। तो हर वो शख्स जो चादर बिछाने वाले से लेके नर्सिंग स्टाफ सफाई करने वाला चौकीदार जो क्लिनिकल सर्विसेज दे रहा है चौकीदार को हटा के डॉक्टर नर्सेस पैरामेडिक ये सब तो उनके ऊपर वायलेंस कितना है। तो हमने ये इन्वेस्टिगेशन की रिसर्च करी हमें पता चला कि सबसे ज़्यादा जो वायलेंस के शिकार होते हैं वो एमरजेंसी डॉक्टर्स होते हैं ER के अस्पतालों में प्राइवेट गवर्नमेंट और ज़्यादातर जो ये होता है मसला वायलेंस का ये अस्पताल की प्रेमिसेस उसकी हदूद के अंदर होता है और ख़ास तौर पे ER में। फिर दूसरी चीज़ हमें पता चली कि दूसरे हेल्थ केयर वर्कर्स जो दूसरी कैटेगरी के हैं वो एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा वायलेंस का शिकार होते हैं। तो हमने उनके ऊपर एक बड़ी डिटेल स्टडी करी ऑब्जर्वेशनल स्टडी और पूरी के जो है ना कि क्या तरीक़ेकार हैं आम आवाम के कि एम्बुलेंस को रास्ता नहीं देते। तो इसके ऊपर बहुत बड़ी एक इन्वेस्टिगेशन करने के बाद रिसर्च करने के बाद हमने जो एविडेंसेस आए उसकी एक रिपोर्ट पूरी शाये करी वो आपके पास मौजूद है। उसके बेसिस पे फिर ICRC ये सारा काम ICRC ने किया था। फिर ICRC ने जेबिस के साथ कोलैबोरेट किया कि आप कानून आपका डिपार्टमेंट है उसके थ्रू आप इसको बिल की शक्ल में लाएं। तो फिर बिल हुआ फिर सिंध असेंबली में उस पर डिस्कशन हुई और फाइनली वो 2021 में जाके एक कानून की शक्ल में पेश हुआ। अब ये कानून दो हैं एक है
اس کا نام ہے سندھ ہیلتھ کیئر پرووائڈر سروسز پروٹیکشن ایکٹ 2021 میں ہوا. اور دوسرا قانون کیونکہ ایمبولینس کا بھی واسطہ ہے تو ایمبولینس کو رستہ دو 2018 کا ایک ایکٹ ہے موٹر ویہیکل لا, اس میں امینڈمنٹ کر کے رائٹ آف وے ٹو ایمبولینس کو رستہ دو, وہ بھی بات کی گئی. ٹھیک ہے بھائی, دیکھو ایمبولینس کا راستہ کا رائٹ تو پوری دنیا میں ہے, پہلے سے ہے. جو ہم جب چھوٹے تھے اس وقت بھی جب ایمبولینس آیا تھا اس کو راستہ, مگر جو آپ نے قانون بنایا ہے ہیلتھ پروٹیکشن میں, اس میں ڈاکٹر کو کیا قانونی پروٹیکشن دیا گیا؟ جی بالکل, دیکھیں اس میں نا کیا کیا پروٹیکشن دی گئی قانونی جو ہے؟ دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ ایک بذات خود ایک ہستی ہے ڈاکٹر یا نرسز یا پیرامیڈک اسٹاف جو ہیلتھ کیئر ورکر کی ڈیفینیشن میں آتے ہیں, ان کے اوپر اگر فزیکل وائلنس ہوگا تو ایک قانون کی شک میں ہے کہ اتنی سزا ہے, اگر اس سے اس کو مینٹل ٹراما ہوتا ہے یا فزیکل ٹراما ہوتا ہے واٹ ایور, تو اس کی الگ الگ سزائیں اور مقرر کی گئی ہیں. جی بالکل پٹ کی گئی ہیں, سزائیں ہیں. پھر اس کے بعد ان کے اوپر جو جرمانہ ہے وہ ساری چیزیں. پھر اگر ہیلتھ کیئر فیسلٹی کو توڑا گیا, اس کے املاک کو توڑا گیا, چیزوں کو توڑا گیا, شیشے توڑا گیا, دروازے توڑے گئے, اس کی الگ ہے. تو دیر آر ویرائٹی آف سزائیں جو کہ امپلیمنٹ ہو گئی ہیں اور 2021 سے اب یہ قانون لاگو ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس میں ایک ڈاکٹر بلال ایک اہم بات آتی ہے کہ وائلنس ہوا, لڑائی ہوئی ڈاکٹر کے ساتھ کسی اٹینڈنٹ کی, تو جو دوسرے مریض ہیں وہ بھی تو سفر کریں, کیا ان کو بھی پروٹیکشن دیا گیا ہے؟ جی بالکل, کسی بھی نیگلیجنس کی وجہ سے اگر وہ ڈاکٹر کی طرف سے ہو رہی ہے یا ہیلتھ کیئر ورکر, میں ہیلتھ کیئر ورکر کہوں گا, تو ہیلتھ کیئر ورکر کی طرف سے اگر کوئی نیگلیجنس ہو رہی ہے تو اس کے لیے بھی پروٹیکشن دی گئی ہے مریضوں کو اور ان کے لواحقین کو, اور ساتھ میں ہیلتھ کیئر ورکر کو بھی دی گئی ہے کہ اگر اس کو اگر نقصان پہنچتا ہے مینٹل یا فزیکل ٹراما تو اس کی بھی سزائیں. تو سزائیں دونوں طرف سے. نہیں, میرا مطلب ہے کہ اگر میں ڈیوٹی کر رہا ہوں, میرے ساتھ کوئی اٹینڈنٹ لڑ رہے ہیں, تو میں اس لڑائی میں جب الجھ گیا تو میں نے دوسرے مریضوں کو نہیں دیکھا, تو اس کا کس کے اوپر جائے گا؟ اس کا پھر سچویشن کی انویسٹیگیشن ہوگی اور وہ سسٹم امپلیمنٹ ہو رہے ہیں ابھی اسپتالوں میں. تو ہم لوگ جو ہیں وہ ہاسپٹل کے ایڈمنسٹریٹر اور ہیلتھ کیئر کمیشن ان کے ساتھ مل کے اس کی لائے عمل کی ترتیب کر رہے ہیں تاکہ ہر ایک کی ایک امپلیمنٹیشن اسٹریٹجی ڈفرینٹ ہوگی. گورنمنٹ اسپتال میں ڈفرینٹ ہوگی, پرائیویٹ میں الگ ہوگی. تو ان کا سسٹم آف امپلیمنٹیشن کے اوپر ابھی ڈسکشن چل رہی ہے اور یہ عنقریب ختم ہو جائے گا. تو آبویسلی اس کا جب انویسٹیگیشن ہوگی, انسیڈنٹ رپورٹنگ ہوگی, اس انسیڈنٹ رپورٹنگ کے بعد انویسٹیگیشن ہونے کے بعد تو پتہ چلے گا کہ جی ساتھ میں جو 2-3 بیڈ تھے وہ بھی اگر سفر کرے ہیں, ڈاکٹر وائلنس کا شکار ہے اور وہ سفر کر گئے دوسرے لوگ بھی, تو پھر یہ کس کے اوپر جائے گا. تو دیٹ انویسٹیگیشن اس کی ایک الگ ٹیم ہوگی. دیکھو ڈاکٹر بلال, آپ پالیسی میکر ہیں, اینالسٹ, آپ کو پتا ہے چھوٹی اسپتال ہو, پرائیویٹ ہاسپٹل ہو, جیسا کہ اس میں ایک سسٹم ہوتا ہے مینجمنٹ کا, ایک مینجمنٹ ہوتی ہے اس کی, وہ پوری ساری ڈاکٹروں علاج کرنے والے الگ ہوتے ہیں, مینجمنٹ والے الگ ہوتے ہیں. اس کے باوجود جو اٹینڈنٹ ہیں یا جو مریض کے ساتھ لوگ آتے ہیں وہ ڈاکٹر سے کیوں لڑتے ہیں؟ وہ اس ایڈمنسٹریشن کی طرف کیوں نہیں جاتے ہیں کہ بھئی ہمارے مریض کو نہیں دیکھا جا رہا ہے یا کوئی اس میں سستی کی جائے, تو وہ اس ایڈمنسٹریشن کی طرف تو نہیں جاتے ہیں, مگر جو ڈاکٹر ان کا علاج کر رہا ہے اس کے ساتھ لڑتے ہیں. یہ کیوں؟ دیکھیں یہ وائلنس نا بہت کامن جسے کہیں گے, ہر کیس میں وائلنس نہیں ہوتا, ہر جو مریض آتا ہے اس میں وائلنس نہیں ہوتا. اس میں نہیں ہوتا. جو کیسز سیویئرٹی کے ساتھ آتے ہیں, جو رپورٹ ہی سیویئر آتے ہیں کیسز, ان کے ساتھ زیادہ چانسز ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ پہلی بات تو یہ کہ وہ خود تیار ہو کے آتے ہیں, اسٹریس میں ہوتے ہیں. تو ہم نے اسٹریس کی ٹریننگ دی ہے بہت جگہوں پہ کہ اسٹریس آپ, ایک تو یہ کہ بہت سارے چیزیں ہیں کہ آپ 10 لوگ نہیں, ایک مریض کے ساتھ آئے اور وہ ہو جو جس کو بات کرنے کا ایک کمیونیکیشن اسکلز آتی ہوں, اور ہم اس کے ساتھ بات کریں اور ڈاکٹر اس کو, اب ڈاکٹر کے اوپر اتنا زیادہ لوڈ آتا ہے, ڈاکٹر آلریڈی آکوپائڈ ہے اتنے مریضوں کے ساتھ, اس کو اپنی چیزیں بھی دیکھنی ہے اور سب چیزیں سروسز دینی ہے, تو وہ آکوپائڈ ہوتا ہے. پلس ڈاکٹروں کی اپنی کمیونیکیشن اسکلز بھی کافی ویک ہیں. کیوں؟ کیونکہ ڈاکٹر کلینکلی تو اسٹرانگ ہوتا ہے لیکن ان کی وہ ٹریننگ نہیں ہوتی کہ معاشرے میں نکل کے کس طرح سے وائلنس کو ڈیل کرنا ہے یا سافٹ اسکلز کیسے ڈیلیور کرنی ہے. تو اس کے لیے بھی ہم نے بہت ساری چیزیں کی ہیں, کریکولم پہ بات کی ہے, ان کی ٹریننگز پہ بات کی ہے. تو یہ ساری چیزیں مل کے نا, کیونکہ جب مریض آتا ہے, لواحقین آتے ہیں, تو وہ پہلے سے اسٹریسڈ ہوتے ہیں, اور وہ سارا اسٹریس کیونکہ ڈاکٹری سامنے ہے یا ہیلتھ کیئر ورکر نرسز وہ سامنے ہیں, تو انہی کے اوپر نکلتا ہے. ایڈمنسٹریشن والے تو بعد میں آتے ہیں, تو سب ان پہ نکلتا ہے. پھر آبویسلی پھر دوسرے لوگوں کا اسٹریس بھی ہوتا ہے, تو وہ ڈاکٹر بہت آکوپائڈ ہوتا ہے. اور یار میں ڈاکٹروں کو خاص طور پہ پروٹیکشن دینی چاہیے, اور جہاں پہ کمیونیکیشن ہونی چاہیے نا, جیسے بریکنگ بیڈ نیوز ہے, اگر کسی کا مریض مر گیا ظاہر ہے یہ ایک اس کے لیے تو دکھ کی بات ہے نا اٹینڈنٹ کے لیے,
تو ایسی سچویشن میں ہم نے بہت ساری ریکمنڈیشن دی ہیں، ان میں سے چند یہ کیے ہیں کہ جی کاؤنسلر یا سائیکولوجسٹ جو ہے وہ موجود ہونا چاہیے، اس کی موجودگی میں ڈاکٹر اپنے لواحقین کو، مریضوں کے لواحقین کو ڈلیور کرے اور وہاں پہ ان کو کاؤنسل اور بفر کرنے کے لیے سچویشن کو کاؤنسلر یا سائیکولوجسٹ سائیکو تھراپسٹ موجود ہو جو بات کو طریقے سے ڈلیور کر کے اور اس بات کو ڈلیور کر سکے کہ آپ کا مریض مر گیا یا سیویئرٹی ہے یا واٹ ایور۔ اچھا، جب مریض ER میں آیا یا ایمرجنسی میں کہیں بھی آیا تو کیا ڈاکٹر کو پہلے بتا دینا چاہیے ان کے اٹینڈنٹ کو کہ بھئی آپ کا مریض کی کنڈیشن اچھی نہیں ہے، ہم کوشش کرتے ہیں مگر یہ بچ بھی نہیں سکتا، کیا بتانا چاہیے؟ جی بالکل، کیوں نہیں، یہ تو بہت ضروری ہے۔ اگر یہ نہیں بتایا تو پھر تو وہ ایک اس میں رہیں گے نا کہ جی ہمارا مریض بہتر ہے کہ ڈاکٹر نے نہیں بتایا۔ ایک عام فہم بات ہے کہ اگر ایک ڈاکٹر کے پاس مریض آیا ہے اور وہ کریٹیکل کنڈیشن میں اور ڈاکٹر نے نہیں بتایا تو لواحقین یہی سمجھیں گے نہیں بہتری ہے، ہو جائے گا، نہیں تو ڈاکٹر بتا دیتا۔ تو بہت ضروری ہے یہ تو۔ کیا آپ کی تحقیقات نے یہ دیکھا کہ موسٹلی ڈاکٹر چھپا دیتے ہیں، بتاتے نہیں ہیں کہ کریٹیکل نہیں ہے، ایسا بھی ہوتا ہے؟ کچھ کہیں ایسے ایونٹ نکلے تھے اور اس میں ہم نے ہماری ریکمنڈیشن، تو پھر ہم نے جو ٹریننگ گائیڈ لائنس اور جو کریکولم تھا ان کا ٹریننگ کا، اس میں اس چیز کو رکھا گیا ہے کہ بھائی آپ کسی کو ابہام میں اور مبہم میں نہیں رکھیں کہ نہیں بہتر ہو جائے گا یا واٹ ایور۔ آپ سب سے پہلے سچویشن بتائیں، پہلے اسیس کریں اور زیادہ لوگوں کو اپنے ارد گرد نام موجود کریں، اور جب آپ سمجھیں کہ آپ کو ڈیٹیلڈ انفارمیشن مل گئی ہے مریض کے بارے میں سارے انویسٹیگیشن ٹیسٹ کرا کے، تو پھر آپ ایک خاص آدمی کو آئیڈینٹیفائی کر کے جو ذرا ذی شعور ہو، سمجھدار، اس کو کونے میں لے جا کے بات کریں۔ یہ تو بہت سپرفیشل ہے، لیکن ہم نے اور بہت ساری ڈیٹیل ریکمنڈیشن دی تھی کہ آپ کے پاس کاؤنسلر سائیکو تھراپسٹ ہونا چاہیے، ایک الگ سے ایک ایسی سیف پروٹیکشن پلیس ہونی چاہیے جہاں پہ آپ یہ انفارمیشن ڈیلیور کریں مریض کے لواحقین، ایک لواحقین کو، ایک اٹینڈنٹ کو۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے، آپ کو پتا کوئی بم بلاسٹ ہو گیا یا کوئی میجر ایکسیڈنٹ ہو گیا تو ایک نہیں کہ بڑی تعداد میں مریض ER میں آتے ہیں، ڈاکٹروں کو بھی ہوش نہیں رہتا ہے۔ آپ نے یا ہم نے بھی ER میں کام کیا ہے تو ادھر اس وقت یہ سوچ نہیں ہوتی تو کس سے بات کریں، اس وقت یہ ہوتا ہے اتنے جو مریض آ رہے ہیں ان کو کیسے بچایا جائے، کہ ڈاکٹر کی توجہ اس طرف ہوتی ہے۔ تو ایسی بگدڑ میں کیسے، ان کے اٹینڈنٹ بھی آ رہے ہیں تو کیسے ڈاکٹر مینٹین کرے گا؟ کیا آپ ڈاکٹروں کو کچھ اس میں گائیڈ کریں گے؟ دیکھیں یہ چیزیں جب یہ دھماکے ہوئے تھے ایک زمانے میں اور ایک کے بعد ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں، یہ ایمرجنسی سچویشن، تو ایسی سچویشن میں پھر اسپتالوں میں کچھ اسپتال ہیں جن میں یہ امپلیمنٹ ہو چکا ہے کہ سیکیورٹی لاز جو ہیں ان کے اپنے، بالکل انہوں نے امپلیمنٹ کیے ہوئے ہیں، ان کے اپنے سیکیورٹی گارڈز بھی ہوتے ہیں اور اس سیکیورٹی سسٹم کو انہوں نے بڑا اسٹیبلش کیا ہوا ہے، اور ساتھ میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا کام ہوتا ہے کیونکہ ER میں خاص طور پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز موجود ہوتی ہیں، اب ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ صحیح ہے۔ تو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی موجودگی میں صرف ایک مریض کے ساتھ ایک یا دو لواحقین جائیں، بہت سارے جب ایسے واقعات ہوتے ہیں تو لوگ بھی بہت سارے آ جاتے ہیں۔ جی بالکل، تو وہ باہر رکھنا وہ پھر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا کام ہے، یہ ڈاکٹروں کا یا پیرامیڈک کا نہیں کام۔ اندر پیرامیڈک ڈاکٹر جو ہیں وہ سب مصروف ہیں سروسز ڈیلیور کرنے میں، تو وہ یہ نہیں کر سکتے، تو یہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا کام ہوتا ہے، اور جو ان کی اپنی انٹرنل سیکیورٹی ٹیم ہے۔ مطلب اس قانون میں کوئی ایسی چیز ہے کہ جب بہت سارے لوگ آ رہے، ایک موب آ رہے تو سب کو روکا جا سکتا؟ جی بالکل، اس میں جو سٹیک ہولڈرز ہیں، قانون یہ کہتا ہے کہ جتنے بھی ریلیونٹ سٹیک ہولڈرز ہیں اس ایشو وائلنس سے ریلیٹڈ، اس میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، ہیلتھ کیئر سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن ہے اور ہاسپٹل ایڈمنسٹریٹرز ہیں، یہ سارے لوگ جو ہیں وہ ریلیونٹ سٹیک ہولڈرز ہیں، اور ان کی ایک پیج پہ لا کے ان کو ساری پالیسی بنائی جائے۔ پالیسی تو بنی ہوئی ہے، یعنی لا بنا ہوا ہے، اس کے اوپر SOPs بنائے جائیں ہر اسپتال میں۔ ہر اسپتال کی سچویشن اور ورکنگ کیپیسٹی ڈیفرنٹ ہوتی ہے، تو ہر اسپتال اپنے طور پہ انٹرنل ایک انسیڈنٹ رپورٹنگ اور یہ ساری میکینزم اسٹیبلش کرے، اور اس کے لیے ہم لوگ موجود ہیں اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز ان کو سپورٹ کریں۔ اچھا، مطلب آپ کسی بھی قسم کا کوئی وائلنس ہوتا ہے تو اس کے لیے سزائیں مقرر ہیں؟ بالکل مختلف؟ جی بالکل، کسی بھی پیرامیڈیکل اسٹاف ہو، ڈاکٹر ہو، جو بھی ہو، مطلب کوئی بھی ہو۔ اچھا، ہمارے پاس ایک سسٹم ہوتا ہے، تھوڑا سا ہمارے پاس پروٹوکول لیا جاتا ہے یا سفارش کی جاتی ہے، تو ظاہرہ ایمرجنسی کا یا کوئی بھی ڈاکٹر ہے وہ ایسا اتنا اس کے پاس ٹائم نہیں ہوتا ہے، تو اس میں بھی اگر کوئی ڈاکٹر اس کو رسپانس نہ دے تو بھی لڑائیاں ہوتی ہیں۔ ہاں، یہ پھر کمیونیکیشن سافٹ اسکلز کے اوپر بات آتی ہے کہ ڈاکٹروں کو آپس میں ود ان ان کی جو اپنی ایک فریٹرنٹی ہے اس کے اندر کس طرح سے ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے۔ آبویسلی ایک دوسرے کا مریض ہوتا ہے تو بیسڈ آن، اب دیکھیں ER کا ایک ڈاکٹر ہے،
اس کے پاس آلریڈی کریٹیکل پیشنٹ ہیں اور وہ ان میں بہت زیادہ اس کا ذہن اسی طرف ہوتا اس طرف ہوتا ہے. اب ایسے میں ایک نان کریٹیکل پیشنٹ آ جائے اور وہ سفارش سے آ جائے. اچھا سفارش اس میں نہیں چلتی, اس میں یہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میرا مریض, آپ بھی میرے ساتھی ہیں, میں دوسرے ڈپارٹمنٹ میں ہوتا ہوں, آپ اس ای آر میں ہوتے ہیں, ذرا دیکھ لیجئے میرا مریض. تو اگر میں ہوں اس جگہ پہ تو میں یہ دیکھوں گا کہ دیکھو اگر سیریس کیس ہے تو میں دیکھوں گا ابھی میں آکوپائڈ ہوں سیویئر کیسز کے ساتھ, نہیں تو پھر اس کو مجھے شام کو دکھا دینا, میں دیکھ لوں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ اپنے بھائی ہیں اور سب ہم آپس میں بھائی بھائی ہیں, تو دیکھنا تو ضروری ہے مریض کو. لیکن اگر سیویئر نہیں ہے تو پھر آپ بعد میں بلا لیں, ٹھہر جائیں, میں ویٹ کروا لوں گا. ٹھیک ہے. اچھا آپ سمجھتے ہیں کہ جو لڑائیاں ہوتی ہیں, جب وائلنس ہوتا ہے, اس میں کہیں غیر ارادی طور پہ ڈاکٹر بڑے آکوپائڈ ہوتے ہیں, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ مریض زیادہ ہوتے ہیں, اسٹاف کم ہوتا ہے, تھکے ہوئے ہوتے ہیں, ذہن ایک طرف ہوتا ہے, کیا کہیں نیگلیجنسی ہو جاتی ہے یا کہیں نظر انداز کیا جاتا ہے کسی چیز کو؟ دیکھیں جان بوجھ کے کبھی کوئی نظر انداز نہیں کرے گا, نہیں کرتا ہے. آپ کی تحقیقات کیا کہتی ہے؟ نہیں ہمیں نہیں ملا ایسا نہیں کچھ. ملا, مطلب ڈاکٹر محنت کرتا رہتا ہے. ڈاکٹر محنت کرتا ہے, ہاں جب ایک آدمی تھکا ہے, غلطیاں انسان ہے وہ ڈاکٹر ہاں بھی غلطی ہو سکتی ہے. پھر سب سے زیادہ جو ایک مسٹیک اور کمی ہے نا ڈاکٹروں میں, وہ یہ ہے کہ کمیونیکیشن اسکلز ان کی اچھی نہیں ہے. دے ڈونٹ ڈیلیور بیڈ نیوزز پراپرلی ٹو دا پیشنٹس کے اٹینڈنٹ کو, بہتر طریقے سے ان کو سمجھا نہیں سکتے, بات کرنے کا اسٹائل طریقہ, کیونکہ وہ آکوپائڈ ہے. اب ایک مریض او پی ڈی میں, ایک ڈاکٹر او پی ڈی میں بیٹھا ہے اور اس کے پیچھے اتنی لائن لگی ہوئی ہے, وہ ایک یا دو ہی ڈاکٹر ہیں, تو آبویسلی وہ اب اتنی کاؤنسلنگ نہیں کر پاتے کیونکہ ان کے پاس لائن لگی ہوئی, انہوں نے سب کو ڈیل کرنا ہے. تو وہ بہت سے ایسے بھی ڈاکٹرز دیکھے ہیں جو بس پیشنٹ کو نہیں بھی دیکھتے اور بس جلدی جلدی سنتے ہیں اور نیکسٹ دوا لکھ کے دی اور نیکسٹ, کیونکہ ایک ان کی ایک کلینکل اسکلز بھی بڑی انہینس ہو جاتی ہیں گورنمنٹ ہاسپٹلز میں کام کر کے. وہ مریض دیکھ کے پہچان لیتے ہیں چلتا ہوا مریض کہ اس کو مسئلہ کیا ہوگا, اور فوراً ہی بجائے کہ انویسٹیگیشنز کریں اور اتنی ساری چیزوں پہ بزی ہوں, وہ بس دیکھ کے اور فوراً موسٹ پروبیبل کاز پہ, اور وہ لگتا وہ یہ. تو ڈاکٹروں کی کلینکل اسکلز پہ کوئی وہ نہیں ہے. ہاں بہت سارے عطائی ڈاکٹرز جو ہیں جو ہمارے یہاں کلینکس پہ ہوتے ہیں عام معاشرے میں, ان کی وجہ سے بہت سارے مسائل ہو سکتے ہیں جس کے اوپر سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کام کر رہا ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں. اچھا ایک تو تھوڑی سی پرابلم جو دیکھی ہے کہ میں نے جو جتنے کریٹیکل پیشنٹ ہوتے ہیں جو ڈاکٹر سمجھتا ہے کہ یار اس کا بچنا مشکل ہے, ایسے عام لفظ یہ اس کا کچھ بھی ہم کریں, جیسے کینسر کا مریض ہے بچ نہیں سکتا ہے, ٹھیک ہے ہم اس کو چلاتے ہیں, یا جو مریض بالکل نہیں چل سکتا وینٹیلیٹر پہ رکھ دو 2 دن 4 دن چل جائے گا, تو ایسے مریض موسٹلی سرکاری اسپتال میں زیادہ آتے ہیں. انہی کی طرح بھائی ادھر جاؤ, آپ جا کے سرکاری اسپتال میں ایڈمٹ ہو جاؤ, وہ جو بھی زندگی ہوگی وہ اللہ دے گا. تو اس لیے سرکاری اسپتالوں پہ زیادہ بوجھ بھی ہے, لوڈ بھی ہے, لڑائیاں بھی وہاں زیادہ ہوتی ہیں, ڈاکٹروں کے اوپر بھی پریشر ہوتا ہے, ایڈمنسٹریشن کے بھی پریشر ہوتا ہے. تو کیا وہاں ادھر ڈاکٹروں کو پروٹیکشن دینے کے لیے کوئی جو سیکورٹی ہے وہ اٹینڈنٹ کو باہر روک سکتی ہے؟ اس کا قانون ہے, کوئی اندر نہ آئے, ایسے کر سکتے ہیں, اس کا لیے بھی کوئی قانون ہے؟ جی بالکل, بہت سارے لوگ اندر نہ آئیں. جی بالکل, خاص طور پہ اس وہ میں قانونی پوائنٹ ہے کوئی؟ جی بالکل موجود ہے, جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ای آر اور ایسے ڈپارٹمنٹس جہاں پہ وائلنس جو موسٹ پرابلم دیکھا گیا ہے, جیسے گائنی, پیڈس, ایچ آئی وی کے ایمرجنسی وارڈ, یہی تو سب سے پہلے. اور نہیں اٹینڈنٹ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ مریض جو ہم لے کے جا رہے ہیں کہیں سرکاری اسپتال میں یہ بچے گا نہیں, اس کے ساتھ بھی بہت سارے لوگ آتے ہیں. بالکل, تو اب بہت سارے گورنمنٹ ہاسپٹلز میں یہ طریقہ کار رائج ہو چکا ہے سلولی اینڈ گریجولی, اور بہت اچھا ہوا ہے کہ وہ سیکیورٹی گارڈز گیٹ پہ ہی روک دیتے ہیں زیادہ لوگوں کو نہ جانے سے. ایک کوئی بندہ جائے یا 2, چلیں آپ گیٹ سے اندر چلے بھی گئے کسی طرح بہانہ کر کے مریضوں کے لواحقین, تو پھر وہ جو جب ڈپارٹمنٹ کے اندر داخل ہوتے ہیں ای آر میں, تو وہاں پہ بھی ایک چین ہوتی ہے سیکورٹی آفیشلز کی, وہ روک دیتے ہیں کہ بھائی ایک مریض جائے گا. انڈس میں بہت اچھا طریقہ ہے, جناح ہاسپٹل کی ای آر میں بہت اچھا طریقہ ہے, میڈم سیمی جمالی نے بہت اچھا کام کیا ہے اس سلسلے میں. تو بہت سارے لوگوں نے بہت اچھی چیزیں کری ہیں, کچھ چیزیں رہ گئی ہیں, ان چیزوں کو کرنا ہے, اور یہ قانون ہم ہی نے مل کے امپلیمنٹ کرنا ہے. اور اس قانون کے لیے عوام کو تھوڑی سی شعور ہونا چاہیے کہ زیادہ انڈیو پریشر اور ڈاکٹروں پہ نہ ڈالیں. ڈاکٹر موجود ہیں, اگر آپ ڈاکٹر پہ ہی ڈالیں گے نا, لیکن سب سے امپورٹنٹ پنچ لائن میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے ڈاکٹر کے اوپر تشدد کیا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں بھی ڈاکٹر ہوں تو میں اپنے پیشے والے کو بچا رہا ہوں, ڈاکٹر پہ تشدد کیا تو ڈاکٹر از سیکنڈ ٹو گاڈ. اس دنیا میں اور کوئی نہیں بچا سکتا انسان کو, ڈاکٹر بچاتا ہے جس نے پڑھا ہے سارا. تو اگر ڈاکٹر کو آپ نے مارا تو وہ ڈاکٹر ذہنی یا فزیکل ٹراما کے بعد وہ مینٹلی اتنا ڈسٹریسڈ ہو جائے گا,
اور PTSD पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर के बाद इतना परेशान हो जाएगा 4 दिन वो छुट्टी करेगा, आपने उसको थप्पड़ मारा, जूते मारे, जो भी है, तो वो गालियां दी, जो भी गालियां दी, तो वो मेंटली ट्रॉमा में आ जाएगा और 2 दिन छुट्टी करेगा। तो फिर अगर आप ही का मरीज दोबारा उन 2 दिनों में आ गया खुदा ना खास्ता, तो डॉक्टर मौजूद नहीं होगा। अगर आपने इस तरह कई सारे डॉक्टरों के साथ करा तो डॉक्टर नहीं मौजूद होंगे, तो ER खाली होगी, तो आपका मरीज इन 2 दिनों में नहीं अटेंड हो सकेगा। तो नुकसान ओवरऑल माशरे का ही है। अच्छा, जब से कानून ये लागू हुआ है या पास हुआ, उसके बाद उससे के बाद कोई किसी को सजाएं मिली हैं? बहुत सारे वायलेंस हुए हैं अभी भी मुख्तलिफ डॉक्टरों के ऊपर, तो किसी को सजा मिली है? कोई देखिए केस बहुत चले सारी, जी बिल्कुल, बहुत सारी ऐसी इन्वेस्टिगेशन चल रही हैं अभी भी हॉस्पिटल्स में जिनमें इंसिडेंट रिपोर्टिंग लागू है, लेकिन एक्चुअली में ये बड़े बड़े अस्पतालों में इस वक्त लागू है, जो उनकी अपनी इंटरनल प्राइवेट हॉस्पिटल्स में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में हम ये लागू कर रहे हैं। और इसकी एक पूरी, देखिए कानून जब बनता है ना, तो ये एक बहुत बड़ी सेइंग है कि कानून बनने के बाद कम से कम 10 साल लगते हैं उसको प्रॉपर इम्प्लीमेंट होने में। नहीं, अभी देखें तो कुछ 5-6 महीने पहले बहुत सारे केस रिपोर्ट हुए, डॉक्टरों के साथ वायलेंस हुआ, उसको मारा गया है। क्या उनका केस रजिस्टर हुए हैं? उनके ऊपर कोई तहकीकात उनकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। हॉस्पिटल्स के जो हम डायरेक्टली विजिट कर रहे थे, हमने उनसे इंटरव्यूज़ किए हैं सारी चीज़ें, तो उनका एक अपना प्रोसेस है इन्वेस्टिगेशन का। हमने उनकी हेल्प करी कि बताया कि किस तरह से इंसिडेंट रिपोर्टिंग होती है, क्या मैकेनिज्म है, उसको FIR से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, फिर उसके बाद डॉक्टरों की क्या राइट्स हैं, वो सब बता के, तो उनकी अपनी चल रही है और उसमें हम देख रहे हैं। चलो ठीक। डॉक्टर बिलाल, आपसे बातों का सिलसिला जारी है, वक्त बहुत छोटे वक्त नाज़रीन बैठूं दाई पड़ो। वेलकम बैक नाज़रीन, तो पंहिंजो ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो ॿीहर डॉक्टर मोहम्मद बिलाल सिद्दीकी असां सां ॻाल्हाए, जेको हेल्थ पॉलिसी मेकर आहे। नओं कानून ठाहियो वियो आहे जंहिंमें डॉक्टरनि जी प्रोटेक्शन आहे, मरीज़नि जी प्रोटेक्शन आहे, उन ते असां ॻाल्हि ॿोल कराया। कुझु एम्बुलेंस खे जे बारे में बि कानून ठहियो आहे, त उनखे फ़ौरन रस्तो ॾिनो वञे, छो त जेको एम्बुलेंस में मरीज़ आहे उनजी ज़िंदगी बचाइणु तमामु ज़रूरी आहे। इन करे असांजो सभिनी जो फ़र्ज़ु आहे त जॾहिं एम्बुलेंस किथां गुज़रे थी त उनखे फ़ौरन रस्तो ॾींदो, जीअं मरीज़ जल्दी अस्पताल पहुचे ऐं उनजी जान बची सघे। कंहिंजी हिकिड़े माण्हू जी बि तव्हां जान बचाई त सम्झो सभी माण्हुनि जी तव्हां जान बचाई, इहो असां सभिनी ते फ़र्ज़ु आहे। डॉक्टर बिलाल, बड़ी ज़बरदस्त बात हुई, आपने बोला कि ये थोड़ा हम एम्बुलेंस पे बात करते हैं, फिर बहुत सारी छोटी छोटी बातें उन पे भी मैं डिस्कस करूंगा। क्या एम्बुलेंस के लिए कानून बनाना ज़रूरी था, जबकि पूरी दुनिया में जब हम बच्चे थे, आप भी बच्चे थे, सबको पता है कि एम्बुलेंस को रास्ता देना चाहिए? क्या हम लोग एम्बुलेंस को रास्ता नहीं दे रहे थे, इसलिए कानून बनाया? जी बिल्कुल, देखिए माशरे में ना कुछ होती हैं चीज़ें जो एथिक्स होती है, तो वो हम पाकिस्तान में हमारे कानून नहीं बना था इसका एम्बुलेंस का रास्ता देने का। ये ये तो नेशनल था, पूरी दुनिया का एक कानून था। लेकिन हर कानून में, हर मुल्क में कानून होता है, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए सजाएं होती हैं। अगर मैं ये नहीं रास्ता दूंगा तो मुझे सजा मिलनी चाहिए, तो वो किसी कानून वो लिखा हुआ नहीं था। तो इसीलिए हम नॉर्मल एथिक्स पे काम करते थे, आवाम के रास्ता दे दो यार, इंसानियत है, लेकिन एक्चुअली सजाएं नहीं थी। तो अब सजाएं दे दी गई हैं, जुर्माना लगा दिया गया है। अगर कोई एम्बुलेंस को रास्ता नहीं दे रहा है तो क्या सजा मुकर्रर की है? देखिए वो डिसाइड करना पड़ेगा, वो पूरी एक इन्वेस्टिगेशन होगी और उसमें लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, ट्रैफिक पुलिस सब हमारे साथ ऑन बोर्ड हैं। और उसमें इन्वेस्टिगेशन होने के बाद, क्योंकि अब पेट्रोलिंग भी बढ़ गई है हमारे शहरों में, बड़े शहरों में, तो वो आइडेंटिफाई हो जाता है। एम्बुलेंस के अपने कैमरेज भी लगे हुए हैं उनके डैशबोर्ड पे, तो वो सब इंसिडेंट रिपोर्टिंग रिकॉर्ड उसको देख के जिसने नहीं दिया तो उसको फिर सजा, क्या कोई पेनल्टी है, पैसा है, या कोई जुर्माना है, या 6 महीने 7 महीने सजा है? अगर कोई वाकई इरादतन रास्ता नहीं दे रहा है तो क्या सजा दी जाएगी? देखें उसका जुर्माना भी है, डिपेंड अपॉन सिचुएशन, वो जज के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन उसकी एक आखिरी हद है कि वो हद मुकर्रर कर दी गई है कानून में, और साथ में सजाएं भी हैं। तो क्या वो उनका अटेंडेंट जो का वो एडमिनिस्ट्रेशन में किसी डॉक्टर के खिलाफ कोई शिकायत दर्ज कर सकता है, आके बोल सकता है अस्पताल के MS को कि भैया आपके डॉक्टर ने जो है वो मेरे मरीज को नजरअंदाज किया? ऐसा भी कोई है, वो कर सकता है? ये तो अभी आजकल भी इम्प्लीमेंट है और कई अरसे से है कि MS या AMS जो भी है एडमिनिस्ट्रेशन में, उनके पास कंप्लेन चली जाती है, फिर वो अपने तौर पे देखते हैं, और वो हर अस्पताल का अपना एक इंटरनल मैकेनिज्म है। नहीं, मेरा मतलब है वो कंप्लेन कर सकता है। जी बिल्कुल कर सकता है, उनका राइट है ये। अच्छा। कि फिर उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होती है, नॉर्मली यही चलता है। और इसी मैकेनिज्म को फर्दर स्ट्रेंथन करने के लिए हम उनके SOPs बनवा रहे हैं, जो प्रॉपरली
कागज़ पे ब्लैक एंड वाइट मौजूद हों। हर इदारे में हर शख्स को ये पता हो कि अगर ये नहीं हुआ तो मैं इसके पास जाऊंगा, ये नहीं हुआ तो इस तरह, और अगर कोई इवेंट होता है ऐसा इंसिडेंट जिसमें वायलेंस होता है तो उसकी इंसिडेंट रिपोर्टिंग कहाँ रिपोर्ट करनी है, उसको कनेक्ट करेंगे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ। तो ये पूरा एक मैकेनिज्म है जो हम बना रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। मतलब एक आम आदमी को अगर कोई शिकायत है किसी भी डॉक्टर के खिलाफ हो सकती है, डॉक्टर भी बिल्कुल बिल्कुल वो वाकई उसने नजरअंदाज किया है या उसकी कोई गलती हो गई है तो उसकी एडमिनिस्ट्रेशन के पास जाके उसकी शिकायत की जा सकती है, बिल्कुल की जा सकती फिर जो भी उस पर इन्वेस्टिगेशन होगी उसके मुताबिक उसको सजा दी जाएगी या नहीं दी जाएगी। जैसा भी क्या हम गए थे मगर डॉक्टर ने हमारे पर तवज्जो नहीं थी, वाकई ये बात सही है। देखें हाँ, ओपीडी में गए, कहीं भी गए, प्राइवेट वैसे, मगर डॉक्टर ने बस ऐसे ही मुझे दवाई लिख दी, कोई बात ही नहीं मेरे से। क्या ये एक सोच है? देखिए एक तो सबसे पहली बात ये है कि जानबूझ के डॉक्टर कोई नहीं करता। डॉक्टर बैठा ही मरीज देखने के लिए, उसका काम ही यही है, ठीक है। अब खास तौर पे एक मरीज आया है और वो डॉक्टर बैठा है इसी काम के लिए, मरीजों को देखने के लिए, उसका एक टाइम है 9 से 5 शाम, 5 से 9 जो भी है, वो ब्लड प्रेशर भी देखता है, हर चीज देखता है, उसके बाद ही कोई वो अंदाजा करेगा तो मुझे क्या करना है। बिल्कुल। बहुत सारे डॉक्टरों की अपनी एक जजमेंटल स्किल्स होती हैं जो कि एक्सपीरियंस से आती हैं, तो वो सिर्फ ये देख के और उसकी प्रेजेंटिंग कंप्लेन, वो जो कंप्लेन लेके आ रहा है मरीज, उसको देख के बॉडी लैंग्वेज चेक, जिसे देख के आंखें, बातें करते करते अगर मैं आपकी आंखें देखूं और पहचान लूं और ये सब चीजें, तो मुझे पता चल जाएगा कि जॉन्डिस है या नहीं है। तो क्लिनिकली वो उसको जज करता है, जज कर लेते हैं। बहुत सारे डॉक्टर, उनका एक तरीका है, वो एक फॉर्मेट से चलते हैं, वो सारे टेस्ट कराते हैं और सब चीज़ें खर्चा करते हैं उसके ऊपर, मरीज़ के ऊपर, तो वो एक अलग डोमेन है। तो अगर वो करेंगे तो फिर मरीज़ खुश होता है कि मेरा सारा बड़ा देखें, बहुत अच्छे तरीके से किया है मुझे और मेरे टेस्ट भी कराएं और सब चीज़ें, तो मरीज़ खुश हो जाता है कि मेरा खर्चा हुआ है और अच्छे तरह डॉक्टर ने देखा, इसका मतलब एक अच्छे तरीके से देखा है। लेकिन वो डॉक्टर जिनकी क्लिनिकल स्किल्स इतनी अच्छी हैं कि उन्होंने कोई खर्चा नहीं किया और मरीज़ को सिर्फ बैठ के देखा है और बातें की हैं 2 मिनट और पता चल गया कि क्या टेस्ट है, और वही मोस्ट लाइकली निकलता भी है। तो इस तरह कराने से, जिसमें ज़रूरत नहीं है किसी टेस्टिंग की, लेबॉर्ट्री टेस्टिंग की, तो इसमें फ़ायदा मरीज़ का ही हुआ ना कि पैसे बच गए, और डॉक्टर जो है वो इतना ट्रेंड है कि वो फ़ौरन दवा दे देता है स्ट्रेट अवे, मरीज़ को देख के पता चल जाता है। तो दोनों तरह के डॉक्टर हैं, जानबूझ के कोई नहीं करता। हाँ, गलती से हो सकता है, गलतियाँ कई इवेंट्स में होती हैं, तो हो भी सकती हैं कोई ना कोई इवेंट्स। हाँ, गलती कोई हो जाए मगर डॉक्टर ऐसा नहीं कहा। अच्छा, अक्सर मीडिया रिपोर्टिंग होती रहती है हॉस्पिटल में, कभी तो मीडिया के लोगों को छोड़ते भी नहीं अंदर। क्या मीडिया रिपोर्टिंग से हेल्थ वर्कर्स को या डॉक्टर्स को या आप लोग जो पॉलिसी मेकर, उनको कोई फ़ायदा है? जी बिल्कुल। देखें, जो बात दबी रह जाए तो क्या फ़ायदा, बात निकलनी चाहिए ताकि आवाम को भी पता चले उस बात का, और मीडिया रिपोर्टिंग होनी चाहिए। मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें बातें, एक जगह पे अगर कोई इवेंट हुआ है तो वो खुल के ज़रा टीवी पे आ जाए या रेडियो पे आ जाए। लेकिन इसमें एक चीज़ सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट है कि मीडिया रिपोर्टिंग में जजमेंटल ना हो, एकदम से किसी के ऊपर इल्ज़ाम ना लगाएं कि ये मरीज़ की गलती सजा न दें, पहले उसकी हाँ, इन्वेस्टिगेशन। हाँ, ये मीडिया का ट्रायल जो होता है ना, ये ना करें बराए मेहरबानी, क्योंकि एक्चुअली में एक कमेटी बनी हुई है, हम बना रहे हैं और बन रही है बहुत जगहों पे। उस कमेटी को डिसाइड करने दें कि इन्वेस्टिगेशन करके कि क्या मसला था, किसकी गलती थी, क्या था, क्या मुहर्रिकात थे, क्या अवामिल थे, क्या वजूहात थी, वो सब इन्वेस्टिगेट करके जो रिपोर्ट निकले उस रिपोर्ट को भले आप शाये करें, और बिल्कुल अच्छी बात है तो मीडिया रिपोर्टिंग, मतलब उससे फायदा होता जी है। बिल्कुल। कभी बहुत सारी चीजें जो बाहर आ जाती हैं, माशरे की बेहतरी है, कहीं गलती हो रही है तो उसका हल होना चाहिए, उसका हल होना चाहिए। आप क्या समझते हैं, जो ओपीडी में मरीज आते हैं उधर भी बड़ी रश होती है, जो इमरजेंसी में मरीज आते हैं, दोनों जगह पे कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत लड़ाई ज़रूर होती है। तो क्या जो थोड़ी बहुत लड़ाई, किसी ने गाली दे दी या किसी ने कुछ किया, क्या उसको भी सज़ा होनी चाहिए? जी बिल्कुल। वो इवेंट पे डिपेंड करता है। बहुत सारे ओपीडीज में अक्सर मसले मसाइल ये होते हैं। देखें, ओपीडी में ये है कि एक कमरे में डॉक्टर बैठा हुआ है और उसके साथ उसका एक चपड़ासी है जो सिक्योर, वो बैठे होते हैं बहुत सारे। अगर सरकारी अस्पताल देखें तो दूसरे जूनियर डॉक्टरों की टीम होती है, बड़ा काम होता है, ऐसे काम होता है। लोग उनको एक एक करके छोड़ते हैं अंदर कमरे में डॉक्टर के पास। तो लोग क्या करते हैं, वो देखा, उस लाइन तोड़ दी, उधर से आ गए, ऊपर से आ गए लाइन में और अपनी बारी जल्दी कर ली। यहाँ पे किसी के पास पेशेंस नहीं है। मैं सिर्फ मरीजों के लवाहिकीन या मरीजों को नहीं कह रहा, गलतियाँ हमसे भी हो सकती हैं डॉक्टरों से, लेकिन ये जो चीज़ें होती हैं ओपीडी में, इसमें ये होता है कि आवाम को सब्र नहीं है, किसी को सब्र नहीं है, यहाँ पे किसी को भी सब्र नहीं है। एक्चुअली बेसब्री से ज़्यादा गलतियाँ होती हैं, बेसब्री से गलतियाँ होती हैं, आपस में लड़ाइयाँ होती हैं, फिर लड़ाइयाँ होती हैं तो डॉक्टर तक बात जाती है। डॉक्टर अपना एक जहन बना के बैठा है, मरीजों को देख रहा है, तो वो डिले हो जाता है चीज़ें। जब डिले होता है तो उसकी वजह से मुश्किलात पैदा होती हैं। अब मेरा मरीज़, मैं 4 घंटे से खड़ा हूँ, ये खड़ा हूँ, तो देखें वो मरीज़, जो डॉक्टर जो है वो खुद भी तो बैठा हुआ आपके मरीज़ ही देख रहा है भाई सबके, उसकी ड्यूटी है, वो ड्यूटी से ज़्यादा काम करता है गवर्नमेंट अस्पताल में।
तो उन सब चीज़ों को देखना चाहिए, आवाम को यहाँ पे थोड़ा सा देखना सोचना। आप क्या समझते हैं इसके कानून के आने से क्या फ़ायदा होगा एक डॉक्टर को, एक आम आदमी को? देखिए माहौल बहुत बेहतर होगा और आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें इम्प्लीमेंट जो हो रही हैं जिन जिन अस्पतालों में, उनमें माहौल बेहतर होना शुरू हो गया है। इन वायलेंस के केसेस कम हुए हैं और एक हेल्दी माशरा बनेगा इसके बाद इंशाल्लाह अनकरीब। लेकिन इसमें टाइम लगेगा क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन, फिर आवाम की एक बिहेवियर चेंज कि वो इंजेक्शन, ड्रिप सेट और डॉक्टरों के ऊपर बेजा ज़ोर ज़बरदस्ती करना, जल्दी का मुजाहरा नहीं करना, ये सब चीज़ें ना माशरा जहाँ पे कानून होता है वहाँ माशरा पनपता है, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए टाइम लगता है थोड़ा सा। तो जो कानून बना है अभी 2021 में, ये 2 कानून बने बेसिकली। एक है कानून जो कि सिंध हेल्थ केयर सर्विस प्रोवाइडर एंड फैसिलिटीज़ प्रोटेक्शन एक्ट 2021 सिंध असेंबली ने अप्रूव किया, और दूसरा 2018 का एक्ट है जो कि मोटर व्हीकल एक्ट था, उसमें अमेंडमेंट करके कानून को रास्ता दो, एम्बुलेंस को रास्ता दो, वो शिक डाली गई है। तो ये अमेंडमेंट है। तो ये 2 कानून के ऊपर अब इम्प्लीमेंटेशन शुरू हो गई है और हम इंगेजमेंट सेशंस कर रहे हैं डॉक्टरों के साथ, एमरजेंसी के डॉक्टरों के साथ, मरीजों के साथ, आवाम के साथ, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ, जर्नलिस्ट के साथ, और इसके अलावा एडमिनिस्ट्रेटर जो हैं डॉक्टर्स हॉस्पिटल्स के, उनके साथ, सिंध हेल्थ केयर कमीशन के साथ, जितने भी रेलेवेंट स्टेक होल्डर्स हैं जो इसमें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रिलेटेड हैं, उनके साथ हम एंगेजमेंट सेशन कर रहे हैं। उनको बता रहे हैं कि जी कानून में ये चीज़ें हैं और इसमें आप अपने तौर पे क्या आपका रोल है, क्योंकि सबका रोल है इसमें, सबका रोल है। तो वो अपने अपने रोल डिफाइन करें, अपनी प्लेट का हिस्सा लगाएं और अपना हिसाब किताब करके अपना, और फिर वो एक पॉलिसी बनेगी, इम्प्लीमेंटेशन पॉलिसी, और वो फिर इम्प्लीमेंट होगी। उसकी बेसिस पे एसओपीज़ बनेंगे हर अस्पतालों में और वो इम्प्लीमेंट होंगी। उनकी इंसिडेंट रिपोर्टिंग, किस तरह से क्या करना है, क्या तरीक़ेकार हैं, तो वो सारी चीज़ें अब बन रही हैं आहिस्ता आहिस्ता, और बहुत सारी चीज़ें आप समझते हैं कि डॉक्टर को भी और आवाम को फ़ायदा है इससे? दोनों को फ़ायदा है। जब दोनों को फ़ायदा होगा तो माशरा भी बेहतरी की तरफ जाएगा। ज़बरदस्त। डॉक्टर बिलाल, आपका मैसेज क्या होगा अपने लोगों के लिए? बस मैं यही कहूँगा कि थोड़ा सा पेशेंस रखा करें, डॉक्टरों के सब्र बहुत ज़रूरी है। हम यहाँ बैंक की लाइनों में लगे होते हैं, हम यहाँ सब्जी लेने की लाइनों में लगे होते हैं, तो जिसकी बारी है प्लीज़ लाइन लगा के ना, हमारे यहाँ लाइन का निज़ाम नहीं है। आप बाहर के मुल्कों में चले जाएं, बैंक में खड़े हैं, अगर एक कस्टमर डील हो रहा है काउंटर पे, तो दूसरे लोग इंतज़ार कर रहे हैं, ये नहीं कि बराबर से आके उसके ऊपर ज़ोर दे रहे हैं। तो इस तरह ना माहौल ख़राब होता है। जब माहौल ख़राब होगा तो ना आपका काम होगा ना उसका काम होगा। जो चीज़ आधे घंटे में होनी थी वो 40 मिनट या 1 घंटे में होगी। तो प्लीज़ लाइन का, यही सबसे मैं कहना चाहूँगा कि लाइन का ख्याल रखें और लाइन के ज़रिए, हाँ जो सिस्टम है उसको देखें, गलतियाँ होती हैं तो वो उसकी रिपोर्टिंग करें, आइडेंटिफाई करें कि ये गलती हो रही है। मतलब ये है कि अगर हम कानून के मुताबिक चलें तो सबका फायदा है। बिल्कुल। तो ज़ाहिर है जो अगला भी लाइन में खड़ा है उसको भी कोई तकलीफ होगी तभी खड़ा है। बिल्कुल, ऐसे तो नहीं आया होगा ना डॉक्टर के पास, हर किसी की तकलीफ है। और डॉक्टरों की एक ट्रायज सिस्टम होता है, तो कि जो सीरियस मरीज़ है, अगर वो डॉक्टर इस वक्त ER में एक नॉन सीरियस पेशेंट को डील कर रहा है और एकदम से कोई सीरियस पेशेंट तो आ वो जाए, पहले उसकी तरफ जाएगा, आपको छोड़ देगा। हाँ। क्योंकि वो उसकी जान बचानी ज़रूरी है। तो वो ये समझेगा मरीज़ के जी मेरे साथ आपने ज़्यादती करी। हालांकि असल चीज़, अब हर अपने एक्शन को डॉक्टर जस्टिफाई नहीं कर पाता कि मैं इसके आपको छोड़ के उसके पास जा रहा हूँ, ये वजह है, ये वो फ़ौरन भागेगा। तो ये सब चीज़ें खुद आवाम को भी सोचनी चाहिए थोड़ी सी, कि किसी की जान बचाना बहुत ज़रूरी है। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर बिलाल, आप हमारे पास हैं। नारे असांजे मौजूद मेहमान डॉक्टर मोहम्मद बिलाल सिद्दीकी असां सां गॾु हुजे, ॾाढी ज़बरदस्त असांखे ॼाण ॾिनी। जेको कानून ठाहियो वियो आहे डॉक्टरनि जे प्रोटेक्शन लाइ या हेल्थ वर्कर जे प्रोटेक्शन लाइ, मैनेजमेंट जे प्रोटेक्शन, उन सां गॾो गॾु मरीज़नि जी बि हुन में प्रोटेक्शन आहे, ऐं एम्बुलेंस खे रस्तो ॾियो, इन ते बि कानून ठाहियो वियो आहे। जेकॾहिं असां सब्र सां, डॉक्टर साहिबु चयो, ऐं पंहिंजी वारी जो नंबर जे इंतज़ार सां ऐं डॉक्टरनि वटि वञूं, छो त जेको बि माण्हू डॉक्टर वटि वञे थो उनखे का न का तकलीफ़ ज़रूरु आहे, पंहिंजे इलाजु कराइणु वञे थो। तंहिंजे करे जेको असांखां अॻु में लाइन में बीठो आहे उनजो बि फ़र्ज़ु आहे त उहो उनखे पहिरीं जेका सा सहूलियत मिले, पोइ ॿियो नंबर मुंहिंजो आहे, मां बि वञी सघां थो। तंहिंजे करे जेकॾहिं सब्र सां ऐं डॉक्टरनि सां कोऑपरेशन करे ऐं असां सिहत जे बारे में इन कानून खे इम्प्लीमेंट कयो त असां बहितर ऐं सुठो माशरो ठाहे सघूं था, पंहिंजी सिहत खे बि बहितर करे सघूं था। इन ते प्रोग्राम लाइव लाइन जो वक़्तु पूरो थियो। पंहिंजे मेज़बान डॉक्टर वाहिद बशमौर खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।